बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इलेक्शन पर तारीख ना देने पर सुप्रीम कोर्ट इस वक्त हरकत में आ गई है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सो मोटो एक्शन ले लिया है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन ताख़ीर पर अज खुद नोटिस में 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया गया है, जिसकी समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि आइन लाजिम करार देता है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शंस कराए जाएं। गवर्नर पंजाब और इलेक्शन कमीशन ने हाई कोर्ट के हुक्म के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलें दायर की हैं। देखा जाएगा कि इंतखाबात की तारीख देना किसका इख्तियार है, आइनी जिम्मेदारी किसने और कब पूरी करनी है, फेडरेशन और सूबों की आइनी जिम्मेदारियां क्या हैं। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बाकायदा 3 सवालात रेज किए हैं, जिसके हवाले से आज लार्जर बेंच में समाअत होगी। इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं जिन पर मैं आज की वीडियो में बात करूंगा। नाज़रीन कराम, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने 2 रुकनी बेंच की दरख्वास्त पर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात में ताख़ीर के मामले पर अज खुद नोटिस लेते हुए समाअत के लिए 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है। अज खुद नोटिस की समाअत इस वक्त जारी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 9 रुकनी बेंच में जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मज़र और जस्टिस अतर मिनल्ला शामिल हैं। चीफ जस्टिस ने जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी की दरख्वास्त पर लिए गए आज खुद नोटिस में कहा है कि अदालत के 2 रुकनी बेंच की जानिब से 16 फरवरी 2023 को एक केस में आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत आज खुद नोटिस लेने की दरख्वास्त दी गई थी। इंतखाबात में ताख़ीर के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में मज़ीद दरख्वास्तें भी दायर कर दी गई हैं। सुप्रीम कोर्ट का आज खुद नोटिस 3 सवालात पर लिया गया है। एलामिया में कहा गया है कि आज खुद नोटिस में देखा जाएगा कि इंतखाबात की तारीख देना किसका इख्तियार है। देखा जाएगा कि इंतखाबात कराने की आइनी जिम्मेदारी किसने और कब पूरी करनी है। देखा जाएगा कि फेडरेशन और सूबों की आइनी जिम्मेदारी क्या है। एलामिया के मुताबिक पंजाब और केपी असम्बलियाँ 14 और 17 फरवरी को तहलील हुई। आर्टिकल 224(2) के तहत इंतखाबात असम्बली की तहलील से 90 रोज़ में होना होते हैं। आइन लाजिम करार देता है कि 90 दिन में इंतखाबात कराए जाएं। इंतखाबात की तारीख के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, केपी और पंजाब असम्बली के स्पीकर्स की दरख्वास्तें भी आईं। हाई कोर्ट के बेंच ने गवर्नर से मुशावरत से इंतखाबात की तारीख के ऐलान का हुक्म दिया। गवर्नर पंजाब और इलेक्शन कमीशन ने हाई कोर्ट के हुक्म के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलें दायर कर दी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानिब से सुप्रीम कोर्ट बार के सदर आबिद जुबैरी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सदर शुएब शाहीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील अली जफर, स्पीकर पंजाब असम्बली और स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के वकला को भी नोटिस किए गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सदर शुएब शाहीन ने सुप्रीम कोर्ट बार के सदर के ज़रिए दरख्वास्त दायर कर रखी थी। पंजाब और खैबर पख्तून असम्बलियों के स्पीकर ने भी इंतखाबात की तारीख के हवाले से दरख्वास्तें दी हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अटारनी जनरल समेत दीगर दरख्वास्त गुजारों को भी नोटिस जारी कर दिया है। आज खुद नोटिस में चीफ जस्टिस ने कहा कि मामले का तनाजुर ये है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ बितरतीब 14 जनवरी और 18 जनवरी को तहलील की गईं। उस वक़्त के वज़राए आला ने उनके मुतल्लिका गवर्नर्स को मशवरा दिया कि आइन के आर्टिकल 112(1) के तहत असम्बली तहलील की जाए। चीफ जस्टिस की तरफ से आज खुद नोटिस में लार्जर बेंच के लिए 3 सवालात रखे गए, जिन पर गौर किया जाएगा। आज खुद नोटिस में कहा गया कि मुख्तलिफ हालात में सूबाई असम्बली तहलील होने के बाद आइन में सूबाई असम्बली के आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए तारीख मुकर्रर करने का इख्तियार किसके पास है। ये आइनी जिम्मेदारी कब और कैसे अदा होगी। आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए विफाक और सूबों की आइनी जिम्मेदारियां और फ़राइज़ क्या हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने नोटिस में कहा कि लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को पंजाब में इंतखाबात की तारीख का फौरी ऐलान करने की हिदायत की थी। गवर्नर पंजाब और इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा कोर्ट अपीलें दायर कर रखी हैं, जो इस वक्त ज़ेर इल्तवा हैं। नोटिस में कहा गया कि गवर्नर ने वजीर आला की तजवीज़ पर असम्बली तहलील नहीं की।
اور ان کا موقف ہے کہ چونکہ انہوں نے اسمبلی تحلیل نہیں کی تو ان کی ذمہ داری یا اختیار ہی نہیں کہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں۔ الیکشن کمیشن نے بھی پوزیشن لی ہوئی ہے کہ آئین کے تحت ان کے پاس عام انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار نہیں ہے، اور میڈیا میں رپورٹ کے مطابق یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ الیکشن آئین کے تحت انتخابات کروانے کے لیے پرعزم ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے گورنر نے بھی انتخابات کے انعقاد کے لیے تاریخ نہیں دی، اور اس حوالے سے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست زیر سماعت ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے نوٹس میں کہا کہ صدر مملکت نے ایک پوزیشن لی کہ ان کے پاس تاریخ دینے کا اختیار اور ذمہ داری ہے، اور اعلان کیا کہ 9 اپریل کو انتخابات ہوں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ دونوں صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل کو 2 ہفتے کا عرصہ گزر چکا ہے، اور بظاہر عام انتخابات کی تاریخ کا تعین نہیں ہوا، جو انتخابات کے انعقاد کے لیے پہلا قدم ہے، اور یہ معاملہ تاحال حل نہیں ہوا۔ نوٹس میں کہا گیا کہ آئینی عہدیداروں کے درمیان اس معاملے پر اختلاف رائے ہے، اور کئی وفاقی وزراء نے صدارت کے اختیار پر اختلاف کیا ہے۔ وزراء آئین کے تحت مشترکہ ذمہ داری ہوتی ہے، اور بظاہر یہ وفاقی کابینہ کی جانب سے مجموعی طور پر لیا گیا موقف ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اہم آئینی معاملے پر وضاحت نہیں ہے، اس لیے اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ نوٹس میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن سے منسوب بیانات سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کو درکار تعاون، خاص طور پر ضروری فنڈز، عملہ اور سیکیورٹی کی فراہمی نہیں کی جا رہی، اور اسی لیے آئین کے مطابق الیکشن کمیشن عام انتخابات کے انعقاد سے معذور ہے۔ چیف جسٹس نے مذکورہ وجوہات کی روشنی میں کہا کہ میری نظر میں یہ مسائل عدالت کی جانب سے فوری توجہ اور حل طلب ہیں۔ آئین کی کئی شقوں اور الیکشن ایکٹ کی متعلقہ سیکشنز کا بھی جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ نوٹس میں کہا گیا کہ یہ معاملہ آئین کے آرٹیکل 17 کے تحت جائزہ لینے کی ضرورت ہے، جو سیاسی جماعتوں اور شہریوں کا بنیادی حق ہے۔ دونوں صوبوں میں حکومت کے لیے ضروری ہے کہ وہ آئین کے مطابق عمل کرے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یہ معاملہ وسیع تر عوامی مفاد میں آئینی اہمیت کا حامل ہے۔ ناظرین اکرام، آپ کو اس حوالے سے پتہ ہے کہ سب سے پہلے گورنر پنجاب اور الیکشن کمیشن کے درمیان کئی اجلاس ہوئے، جس میں یہ دونوں ایک دوسرے کی کورٹ میں بال پھینکتے رہے تاکہ ایک وقت جو ہے وہ گین کیا جائے، اور کسی ایک نے بھی الیکشن کی تاریخ نہ دی۔ اس کے بعد صدر عارف علوی نے چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھا، جس کا جواب چیف الیکشن کمشنر کی طرف سے نہیں دیا گیا۔ دوسرا خط صدر عارف علوی کی جانب سے لکھا گیا، جس میں کہا گیا کہ انتخابات کی تاریخ کے حوالے سے الیکشن کمشنر مشاورت کے لیے حاضر ہو، لیکن اس میں چیف الیکشن کمشنر کو صدر مملکت کی جانب سے لکھے گئے خط کے الفاظ پسند نہیں آئے، اور اس پر بھی چیف الیکشن کمشنر نے صدر مملکت سے ملاقات اور میٹنگ کے لیے جانا مناسب نہیں سمجھا، اور اس کو بھی مسترد کر دیا۔ اس کے بعد صدر مملکت کی جانب سے خود یہ جو ہے یہ فیصلہ کیا گیا، اور ان کی طرف سے 9 اپریل کی تاریخ جو ہے وہ مقرر کی گئی۔ ابھی یہ کیس شروع ہوا ہی ہے تو نون لیگ کی جانب سے سپریم کورٹ کے 2 ججز کے اوپر حملہ کیا گیا ہے، اور سیاست کے اندر آپ اگر نون لیگ کی سیاست کو دیکھیں تو آپ یہ جانچ پائیں گے کہ یہ ان کی پرانی عادت ہے کہ یہ ہمیشہ سپریم کورٹ کے اوپر حملہ آور ہوتے رہے ہیں۔ مریم نواز پہلے خود اپنی زبان کے ذریعے سے اور اپنے عمل کے ذریعے سے سپریم کورٹ پر حملہ آور ہوتی تھی، لیکن اب مریم نواز سوشل میڈیا کے ذریعے حملہ کرواتی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ قاسم سوری کی جو رولنگ تھی، اس کے اوپر جب سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تو کس طرح سے مٹھائیاں بانٹی گئی، لیکن جیسے ہی پنجاب کے اندر دوسرا فیصلہ دیا گیا تو اس کے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا گیا اور انہیں دھمکیاں دی گئیں۔ اس وقت ان کی حالات یہ ہیں کہ جو عطا تارڑ ہیں، رانا ثناء اللہ ہیں، ان کی جانب سے باقاعدہ اس طرح کے بیانات دیے جا رہے ہیں جس میں سپریم کورٹ کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، لیکن سب سے اچھی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ انہیں خاطر میں نہیں لائی، اور اب یہ جو لارجر بینچ تشکیل دیا گیا ہے، یہ لارجر بینچ جو ہے یہ واضح کرے گا ہر ایک کا، الیکشن کمشنر ہو، چاہے گورنر پنجاب ہو، چاہے صدر مملکت ہو، ان کے آئین کے تحت جو حقوق ہیں، جو ان کے رولز بنتے ہیں، ان کو واضح کرے گا اور بتائے گا کہ کس نے کس طرح سے جو ہے وہ الیکشن کے حوالے سے ڈیٹ دینی ہے اور کس کا کیا
کام ہے جس کو اس نے پورا کرنا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کی جانب سے آج یا آنے والے دنوں میں کیا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔